सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में 11 निकाह क्यों किए। क्योंकि दोस्तों, कुछ नासमझ लोग इस बात पर सवाल उठाते हैं कि अल्लाह के नबी ने अपनी ज़िंदगी में इतने निकाह क्यों किए। इसलिए दोस्तों, यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात ज़िंदगी में 11 निकाह किए, यानी कि 11 औरतों के साथ आपने शादी की। इस बात पर कुछ नासमझ लोग बार बार ये सवाल उठाते हैं कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में इतने निकाह क्यों किए। ऐसे लोगों को यह मालूम होना चाहिए कि अल्लाह के नबी ने जितने भी निकाह किए वो तमाम निकाह अल्लाह के हुक्म से ही किए। दोस्तों, पहले अरबों में एक से ज़्यादा शादी करने का आम रिवाज था। सही बुखारी की हदीस में है कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 मर्दों की ताकत अल्लाह की तरफ से अता की गई थी। 40 मर्दों की ताकत रखने के बावजूद भी अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जवानी उस बेवा औरत के साथ गुजार दी जो पहले 2 शादियाँ कर चुकी थी और उनके पहले शोहरों से उनके बच्चे भी थे। उसके बाद 3-4 साल तक एक दूसरी बेवा औरत हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ गुजार दिए। इसी तरह से 55 साल की उम्र तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ एक बेवा औरत रही। दोस्तों, 50 से लेकर 60 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद निकाह किए। इनमें से सिर्फ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ही कुंवारी थी और बाकी सब बेवा या मुतलका थी। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला निकाह 25 साल की उम्र में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से किया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र निकाह के वक्त 40 साल थी, यानी कि हज़रत खदीजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 15 साल बड़ी थी। हज़रत खदीजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने से पहले 2 शादियाँ कर चुकी थी और उनके पहले शोहरों से उनके बच्चे भी थे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 50 साल की हुई तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हो गया। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जवानी यानी कि 25 साल से लेकर 50 साल की उम्र तक सिर्फ एक बेवा औरत हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ गुजार दी। दोस्तों, 50 से लेकर 60 साल की उम्र में अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद निकाह किए। यह निकाह किसी सहबत को पूरी करने के लिए नहीं किए, यानी कि ख्वाहिश को पूरा करने के लिए नहीं किए। अगर ख्वाहिश पूरी करने के लिए अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह करते तो आप कुंवारी लड़कियों से शादी करते, मगर आपने जितने भी निकाह किए उनमें से सिर्फ एक को छोड़कर बाकी सब बेवा औरतों के साथ किए। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात ज़िंदगी में ये 11 निकाह किए। नंबर 1, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। दोस्तों, हज़रत खदीजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दियानत, कमाल और बरकत को देखकर उन्होंने खुद ही शादी के लिए दरख्वास्त की थी। निकाह के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 40 साल थी। जब आपकी उम्र 50 साल हुई तो हज़रत खदीजा का इंतकाल हो गया। नंबर 2, हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। दोस्तों, यह अपने शोहर सकरान बिन अमर के साथ मुसलमान हुई थी। उनकी माँ भी मुसलमान हो गई थी। माँ और शोहर के साथ हिजरत करके हफ्सा चली गई थी। वहाँ उनके शोहर का इंतकाल हो गया। जब उनका कोई बज़ाहिर दुनियावी सहारा ना रहा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात के बाद नबूवत के 10वें साल इनसे निकाह कर लिया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 50 साल और हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 55 साल थी और यह इस्लाम में सबसे पहली बेवा औरत थी। नंबर 3, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। दोस्तों, यह सबसे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की आरज़ू थी कि मेरी बेटी नबी के घर में हो, इसलिए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का में हो गया था। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मदीना में 2 हिजरी को आई, यानी कि 3-4 साल के बाद रुखसती हुई। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 55 साल थी।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف حضرت عائشہ ہی کنواری بیوی تھی، باقی سب بیوہ یا مطلقہ تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرہ میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی اور اسی میں مدفون ہیں۔ نمبر 4، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو، حضرت حفصہ دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ہیں۔ انہوں نے اپنے پہلے شوہر کے ساتھ حفصہ اور پھر مدینہ کی طرف ہجرت کی تھی۔ ان کے شوہر جنگ احد میں زخمی ہو گئے تھے اور زخموں سے تاب نہ لا کر انتقال فرما گئے تھے۔ اس طرح سے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ بیوہ ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سے 3 ہجری میں نکاح فرما لیا تھا۔ نمبر 5، حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو، ان کا پہلا نکاح طفیل بن حارث سے پھر عبیدہ بن حارث سے ہوا تھا۔ یہ دونوں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حقیقی چچیرے بھائی تھے۔ تیسرا نکاح حضرت عبداللہ بن جہش سے ہوا تھا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پھوپھیزاد بھائی تھی، وہ جنگ احد میں شہید ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے تیسرے شوہر کے انتقال کے بعد ان سے 3 ہجری میں نکاح کر لیا تھا۔ اس وقت آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر مبارک 56 سال تھی، وہ نکاح کے بعد صرف 3 مہینے ہی زندہ رہی۔ نمبر 6، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو، ان کا پہلا نکاح حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا تھا، جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پھوپھیزاد بھائی تھے۔ انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ حفصہ اور پھر مدینہ کی طرف ہجرت کی تھی۔ ان کے شوہر حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ جنگ احد کے زخموں سے وفات ہو گئی تھی۔ 4 بچے یتیم چھوڑے۔ جب کوئی ظاہری دنیاوی سہارا نہ رہا تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بے بس بچوں اور ان کی حالت پر رحم کھا کر ان سے 3 ہجری میں نکاح کر لیا۔ نمبر 7، حضرت زینب بنت جہش۔ دوستو، یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سگی پھوپھیزاد بہن تھی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کا نکاح کوشش کر کے اپنے منہ بولے بیٹے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ سے کرا دیا تھا، لیکن شوہر کی حضرت زینب کے ساتھ نہیں بنی اور بیوی کو چھوڑ دیا۔ اگرچہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے زید رضی اللہ تعالی عنہ کو بہت سمجھایا، مگر دونوں کا ملاپ نہیں ہو سکا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کی اس مصیبت کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کے ساتھ نکاح کیا۔ نمبر 8، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو، یہ لڑائی میں پکڑی گئی تھی اور حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ کے حصے میں آئی۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ 20 سال کے نوجوان تھے۔ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کو آزاد کرنے کے لیے کچھ پیسہ مانگا۔ حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت غریب تھی، اس لیے آپ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور یہ بھی ظاہر کیا کہ میں مسلمان ہو چکی ہوں۔ اس مصیبت کو دیکھ کر آپ نے ساری رقم ادا کر کے اس کو آزاد کرا دیا اور پھر فرمایا کہ بہتر ہے کہ میں آپ سے نکاح کر لوں۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ان کا نکاح 5 ہجری میں ہو گیا۔ نمبر 9، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو، ان کا تعلق یہودیوں کی قبیلہ بنو نذیر سے ہے۔ حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے۔ ان کے باپ، بھائی اور ان کے شوہر کو جنگ میں قتل کر دیا گیا تھا۔ یہ قید ہو کر آئی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو اختیار دیا کہ چاہے اسلام میں آ جائے یا اپنے مذہب پر باقی رہیں۔ اگر اسلام میں لاتی ہیں تو میں نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ ان کو آزاد کر دیا جائے گا تاکہ اپنے خاندان کے لوگوں کے ساتھ جا ملے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے خاندان کے لوگوں میں واپسی کے بجائے اسلام قبول کر کے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نکاح کے لیے تیار ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کو آزاد کرا دیا، پھر 7 ہجری میں ان سے نکاح کر لیا۔ نمبر 10، حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ دوستو، یہ حضرت سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ہیں۔ جن دنوں ان کے والد نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ لڑائی لڑ رہی تھی، یہ مسلمان ہو گئی تھی۔ اسلام کے لیے بڑی بڑی تکلیفیں اٹھائی، پھر شوہر کو لے کر حفصہ کی طرف ہجرت کی۔ وہاں جا کر ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ ایسی سچی اور ایمان میں پکی عورت کے لیے یہ کتنی بڑی مصیبت تھی کہ اسلام کے واسطے باپ، بھائی اور خاندان اور اپنا ملک چھوڑ دیا تھا۔ پردیس میں خاوند کا سہارا تھا، اس کی بے دینی سے وہ بھی جاتا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایسی صابرہ عورت کے ساتھ حفصہ میں ہی 7 ہجری میں نکاح کر لیا۔ نمبر 11،
हजरत मेमुना रजी अल्लाह ताला अन्हा। दोस्तों, इनके 2 निकाह पहले हो चुके थे। इनकी एक बहन हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो की, एक बहन हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो के और एक बहन हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर में थी। एक बहन हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की माँ थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो के कहने पर 7 हिजरी में हजरत मेमुना रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ निकाह कर लिया। तो दोस्तों, अब तो आप भी समझ गए होंगे कि अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 निकाह क्यों किए। आपने अपनी ज़िंदगी में जितने भी निकाह किए उन सब में एक को छोड़कर बाकी सारी आपकी बीवियां बेवा या मुतलका थी। सिर्फ आपकी एक ही बीवी कुंवारी थी।